हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं यूरोप के दो ऐसे मुल्क आपको बताने वाला हूं जहां पर जाने के लिए आपको कोई एम्बेसी की चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई एम्बेसी की ख्वारी करने की ज़रूरत नहीं है, कोई एम्बेसी की लंबी लंबी लाइनों में लगने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि यूरोप के इन दोनों मुल्कों का वीज़ा आप घर बैठे हासिल कर सकते हैं। बस आपके पास एक कंप्यूटर होना चाहिए और इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, मुझे रोज़ाना बहुत सारी ईमेल आती हैं, बहुत सारी लोग क्वेरीज भेजते हैं और वो ये पूछते हैं कि हमें कोई यूरोप के ऐसे मुल्क बता दें जहाँ पर जाने के लिए हमें वीज़ा आसानी से मिल जाए। क्योंकि दोस्तों, इन लोगों का सवाल होता है कि हमारे पास पासपोर्ट बना हुआ है, हमने पासपोर्ट बना के रखा हुआ है, 5 से 10 हज़ार रुपये हमने खर्च करे हैं पासपोर्ट बनाने में, और पासपोर्ट बनाने का मकसद ये नहीं था कि उसको बना के हम अलमारी में रख दें और उसको भूल जाए और वह पड़े पड़े एक्सपायर हो जाए, बल्कि पासपोर्ट बनाने का मकसद ये था कि हमें यूरोप के किसी अच्छे मुल्क का वीज़ा मिल जाए और हम वहाँ जाके अपनी और अपनी फैमिली के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकें। लेकिन दोस्तों, उन लोगों की क्वेरी आती है कि हमें यूरोप के किसी भी मुल्क का वीज़ा नहीं मिलता। और दूसरे एक और इशू ये होता है कि वो कहते हैं कि हर एक के शहर में एम्बेसी नहीं होता, क्योंकि एम्बेसी किसी भी मुल्क में सिर्फ एक या दो शहरों में ही होते हैं। तो इन लोगों को अपने शहरों से एम्बेसी के लिए दूसरे शहरों का सफ़र करना पड़ता है। वो वैन में बैठ के, बस में बैठ के, ट्रेन में बैठ के दूसरे शहर में जाते हैं, एम्बेसी की लंबी लंबी लाइनों में लगते हैं, और उसके बाद भी उनको कोई गारंटी नहीं होती कि उनको यूरोप का वीज़ा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए कि जो यूरोप जाना चाहते हैं लेकिन उनको यूरोप का वीज़ा नहीं मिल रहा और वो एम्बेसी के चक्कर नहीं लगाना चाहते, एम्बेसी की ख्वारी नहीं करना चाहते, और वो चाहते हैं कि उन्हें घर बैठे ही यूरोप के किसी भी अच्छे मुल्क का वीज़ा मिल जाए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे मुल्क बताने वाला हूँ आगे, जहाँ पर अगर आप चले जाते हैं तो आपकी और आपकी फैमिली की ज़िंदगी बदल जाती है, और ये दोनों मुल्क यूरोप में आते हैं। दोस्तों, दूसरी अहम बात यह है कि यूरोप के कुछ छोटे मोटे मुल्क नहीं है, बल्कि आप इनकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि यूरोप के जिन दो मुल्कों के बारे में बताऊंगा उनमें से एक मुल्क दुनिया के टॉप 10 पासपोर्ट्स रैंकिंग में आता है, यानी कि दुनिया में 200 में से जो 10 मजबूत तरीन पासपोर्ट रखने वाले मुल्क हैं उनमें से एक उसमें आता है। और दूसरा मुल्क जो है उसकी इतनी ज़्यादा अहमियत है कि अगर यहाँ की नेशनलिटी मिल जाए, यहाँ का पासपोर्ट आपको मिल जाए, तो आप दुनिया में तकरीबन 120 से ज़्यादा मुल्कों में वीज़ा फ्री या वीज़ा ऑन अराइवल जा सकते हैं। तो इन दोनों मुल्कों की इतनी ज़्यादा अहमियत है यूरोप की। सबसे अच्छी बात ये कि आपने कहीं जाना नहीं है वीज़े के लिए, आपने बस घर बैठना है, आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए, या फिर आपके पास एक मोबाइल होना चाहिए, या फिर आपके पास कंप्यूटर या लैपटॉप होना चाहिए। तो आपने घर से ही अप्लाई करना है और घर पे आपने इनका वीज़ा वसूल करना है। आपको करना क्या है, उसके लिए मैं आपको आगे बताऊंगा कि इन दोनों मुल्कों का वीज़ा आप घर बैठे कैसे हासिल करेंगे, कौन सा लिंक है, कहाँ पे जाना है, किस तरह वहाँ पे आपने चीज़ें अटैच करनी है, और वहाँ से आपको वीज़ा किस तरह अप्लाई करना होगा और किस तरह आपको वीज़ा वसूल हो जाएगा। तो ये पूरा प्रोसेस आज की इस वीडियो में देखेंगे। हम ये भी देखेंगे इन दोनों मुल्कों में कौन कौन सी जॉब्स के ज़्यादा मौके हैं, क्योंकि अगर आप वहाँ जा रहे हैं तो वहाँ आप तफरी करने तो नहीं जा रहे हैं, बल्कि आप अपने घर वालों से अगर दूर जा रहे हैं तो आप वो उसका मकसद ये है कि आप अपनी बीवी के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं और उनकी ज़िंदगी में बेहतरी लाना चाहते हैं। सबसे पहले हम अपने पहली कंट्री की तरफ आते हैं। दोस्तों, यूरोप की जिस कंट्री के बारे में मैं पहले आपको बताऊंगा उसका पासपोर्ट दुनिया में 5वें नंबर पर रैंक करता है। यानी दुनिया में, जैसे मैंने पहले बताया, 200 के करीब तकरीबन मुल्क हैं, और उनमें किसी भी मुल्क की अहमियत का अंदाज़ा लगाते हैं उसके पासपोर्ट रैंकिंग से कि उसका पासपोर्ट रैंक दुनिया में किस नंबर पर कर रहा है। तो दोस्तों, जिस मुल्क के बारे में मैं आपको बताऊंगा, यूरोप के इस मुल्क का पासपोर्ट दुनिया में 5वें नंबर पर रैंक करता है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना मजबूत मुल्क है, कितना इंपॉर्टेंट मुल्क है और कितना डेवलप कंट्री है। दोस्तों, जिस मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है आयरलैंड। आयरलैंड यूरोप में वाक़ है और इसके नेबर में यूके, इंग्लैंड वाक़ है। आयरलैंड की आबादी जो है वो 55 लाख है, और इसका जो दारुल हुकूमत है, इसका जो कैपिटल है, उसका नाम है डबलिन। दोस्तों, आयरलैंड के बहुत ही ज़बरदस्त मुल्क है, बहुत ही डेवलप कंट्री है, और एक और अच्छी बात यह कि यहाँ पर इंग्लिश ज़बान भूली जाती है। क्योंकि देखा ही गया कि पाकिस्तान और इंडिया के लोग अगर किसी ऐसे मुल्क में जाते हैं जहाँ पे इंग्लिश ज़बान बोली जाती है तो उनको आसानी होती है। दोस्तों, आयरलैंड जाने के लिए आपने करना क्या है, इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है आयरलैंड का। आपने वहाँ जाना है और वहाँ जाके आपने वहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेंगे जब इस लिंक को ओपन करेंगे। एक आपको विजिट वीज़े का और एक वर्क वीज़े का। आपने वर्क वीज़ा वाला ऑप्शन लेना है और उसमें आपने अप्लाई करना है। उसमें कुछ चीज़ें अटैच करनी होंगी, वो आपके पास रेडी होनी चाहिए। उसमें नंबर 1 एक आपका पासपोर्ट आपका स्कैन होने चाहिए, उसके 2 पेज जिस पे तमाम तफसील होती है वो। इसके अलावा आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट, हेल्थ सर्टिफिकेट, आपके फ़ोटो, चीज़ आपकी स्कैन होनी चाहिए, आप अटैच करेंगे वहाँ पे। लेकिन वर्क वीज़ा के लिए अप्लाई करने से पहले बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा ये ज़रूरी है कि आपको वहाँ से किसी भी अच्छी जॉब की ऑफ़र हो। जॉब की ऑफ़र कैसे आएगी उसका तरीका मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन पहले हम देख लेते हैं आयरलैंड में कौन कौन सी जॉब्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है। ज़्यादा जिस जॉब्स की आयरलैंड में डिमांड है वो है केमिकल इंडस्ट्री में। केमिकल इंडस्ट्री में बहुत है वहाँ पे
اور وہاں پہ فارماسیوٹیکل انڈسٹریاں بہت ہیں. کیمیکل انڈسٹری اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں آپ کو آرام سے وہاں جاب مل جاتی ہے. تو اس لیے اگر آپ نے کیمسٹری آپ کا سبجیکٹ رہا ہے, کبھی بھی بی ایس سی آپ نے کیمسٹری میں کرا ہے, ایم ایس سی کرا ہے کیمسٹری میں, یا ایجوکیشن میں کبھی بھی آپ کا کیمسٹری سبجیکٹ رہا ہے, یا پھر آپ نے کیمیکل انجینئرنگ کری ہوئی ہے, یا پھر آپ نے بی فارمیسی کرا ہوا ہے, یا آپ کا کیمیکل یا فارمیسی کے والے سے کوئی بھی ایجوکیشن ہے یا کوئی بھی ڈپلوما ہے, تو آپ کو یہاں پہ فیکٹری اور کیمیکل انڈسٹری اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں بہت اچھی جاب مل جاتی ہے. لیکن آپ کی پڑھائی نہیں ہے تو آپ ایز اے لیبر یا ایز اے ورکر بھی کیمیکل انڈسٹری اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں جاب کر سکتے ہو. تو پہلا آپشن تو یہ ہے. سیکنڈ نمبر پہ یہاں پہ ہوٹل ریسٹورینٹ انڈسٹری میں بہت جاب ہے. اس کی وجہ ہے کہ آئرلینڈ بہت ہی خوبصورت کنٹری ہے, بہت ہی سیف کنٹری ہے, اور بہت ہی ڈیولپ کنٹری ہے. تو یہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں ہر سال ٹورسٹ گھومنا آتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ. تو یہاں پہ ہوٹل اور ریسٹورینٹ میں بہت جاب ہیں. اگر آپ پڑھے لکھے ہو تو آپ کو اکاؤنٹنٹ کی جاب مل جائے گی, کیشیئر کی جاب مل جائے گی ہوٹل میں, آپ کو مینیجر کی جاب مل جائے گی. لیکن آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو پھر آپ کو یہاں پہ ایز اے ویٹر یا ویٹریس آپ جاب کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ڈش واشنگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ روم سروس, ہاؤس کیپنگ کی جاب کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جتنی بھی جابس ہوتی ہیں ہوٹل میں چھوٹی موٹی آپ کر سکتے ہیں. کھانا بنانے کا آپ کو شوق ہے تو آپ شیف یا کوک کے طور پہ کام کر سکتے ہیں, کچن ہیلپر کے طور پہ کام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ لانڈری کا کام کر سکتے ہیں, آپ ریسیپشن اسسٹنٹ میں کام کر سکتے ہیں, ڈائننگ ایریا میں آپ ہیلپر کے طور پہ کام کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو گاڑی چلانی آتی ہے تو آپ ہوٹل سے ایئرپورٹ اور ایئرپورٹ سے ہوٹل تک گیس کو لانے اور لے آنے کے لیے ایز اے ڈرائیور بھی یہاں پہ کام کر سکتے ہیں. آئرلینڈ میں اتنی یہ جابس ہیں. تو یہاں پہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے, اس کے لیے 2-3 لنک میں نے ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہیں, باقی بھی بہت لنک ہیں. وہاں سے آپ نے اپنا یورپین فارمیٹ میں آپ کے پاس سی وی اور کور لیٹر ہونا چاہیے, جسے یورپ پاس سی وی اور کور لیٹر کہتے ہیں. یہ آپ کا ضرور بنا ہونا چاہیے, کیونکہ یورپ میں انہیں کو جاب زیادہ اچھی ملتی ہے جن کے پاس یورپ پاس سی وی اور کور لیٹر ہوتا ہے. یہ خود بنا لیں, خود نہیں بنا سکتے. یہاں پہ ایک نمبر چل رہا ہے, آپ ہم سے ہی بنوا سکتے ہیں, آپ میسج کر کے ڈیٹیل لے سکتے ہیں. دوستوں, تو آئرلینڈ میں آپ یہ اپلائی کرتے ہیں یورپ پاس سی وی سے, تو آپ کو وہاں سے فون یا ای میل کے ذریعے آپ کا یا واٹس ایپ کے ذریعے انٹرویو ہوتا ہے. اگر آپ کا انٹرویو کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو وہاں سے جاب آفر آتی ہے. جاب آفر بہت اہم ہوتی ہے. اس کو بھی آپ اسکین کرا کے وہاں پہ اٹیچ کر کے آپ ورک ویزے کے لیے بھیجتے ہیں, جو میں نے آپ کو لنک بتایا آن لائن ویزا اپلائی کرنے کا. تو دوستوں, وہاں سے عموماً آپ کو 1 مہینے کے اندر ویزا مل جاتا ہے, اور پھر آپ کو شروع میں 1 سے 2 سال کا ویزا ملتا ہے, ورک ویزا. آپ وہاں جاتے ہیں, وہاں پہ کام کرتے ہیں. سیلری یہاں پہ پاکستانی روپیز میں 9 لاکھ روپے اور انڈین روپیز میں 3 لاکھ روپے ماہانہ ملتی ہے. تو آئرلینڈ پہلا آپشن ہے جس کے لیے آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے, اور اگر آپ یہاں چلے آتے ہیں تو آپ کی زندگی بدل جاتی ہے. کنٹری کی طرف آتے ہیں دوستوں. دوسرا جو ملک ہے یہ بھی یورپ میں واقع ہے اور بہت ہی اہم ملک ہے, اور یہاں کی اگر آپ کو شہریت مل جائے, یہاں کا پاسپورٹ مل جائے, یہاں کی نیشنلٹی مل جائے, تو آپ دنیا میں 120 سے زیادہ ملکوں میں ویزا فری اور ویزا آن ارائیول جا سکتے ہیں. دوستوں, جس ملک کی میں بات کروں یورپ کے, جہاں پہ جانے کے لیے آپ کو کوئی ایمبیسی کے چکر نہیں لگانے, کوئی ایمبیسی کی خواری نہیں کرنی, کوئی ایمبیسی کی لمبی لائنوں میں نہیں لگنی. دوستوں, آپ نے گھر بیٹھے اس ملک کا ویزا حاصل کرنا ہے. آپ کے پاس وہی بات کہ انٹرنیٹ ہو, کمپیوٹر ہو, تو آپ یا موبائل کے ذریعے آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو گھر پہ اس کا ویزا وصول ہوتا ہے. دوستوں, اس کا نام ہے البانیہ. البانیہ یورپ میں واقع ہے, اس کا کیپٹل ترانا ہے. اور البانیہ کی خاص اور بات یہ ہے کہ یہاں پہ مسلمان اکثریت میں ہے, ورنہ یورپ کے بہت کم ملک ہیں جہاں پہ مسلمان اکثریت میں, لیکن البانیہ ان ایک چند ملکوں میں سے ہے جہاں پہ مسلمان اکثریت میں ہے. البانیہ آپ چلے جاتے ہیں تو یہاں پہ بھی جانے کے لیے آپ کو آن لائن اپلائی کرنا ہے. اس کا بھی نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہے, آپ نے ادھر سے آن لائن اپلائی کرنا ہے. جو چیزیں میں نے پہلے بتائی ہیں پاسپورٹ کے ساتھ, باقی 2-3-4 چیزیں جو ہوتی ہے وہ اسکین کرا کے رکھ لینی ہے, اور یہاں پہ بھی آپ نے ورک ویزے کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. البانیہ میں کن جابس کی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے وہ بھی میں آپ کو بتایا. تو البانیہ میں سب سے زیادہ جس جاب کی ڈیمانڈ ہے وہ فوڈ انڈسٹری میں اور کیمیکل انڈسٹری میں. فوڈ انڈسٹری کی بے شمار فیکٹریاں ہیں, یہاں سے بہت سے ملکوں میں فوڈ کے آئٹمز ایکسپورٹ ہوتے ہیں. تو دوستوں, فوڈ انڈسٹری میں آپ کو جاب مل سکتی ہے اگر آپ کی کوئی بھی تعلیم ہے فوڈ انڈسٹری کے حوالے سے, یا کیمیکل انڈسٹری کے حوالے سے, یا کیمسٹری کے حوالے سے, تو آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے. سیکنڈ, یہاں پہ کیمیکل انڈسٹریاں بہت ہیں. تھرڈ نمبر پہ کنسٹرکشن کے میدان میں بہت جاب ہیں. کنسٹرکشن میں اگر آپ نے سول انجینئرنگ کری ہوئی ہے, یا پھر آپ نے کوئی بھی ڈپلوما کرا ہوا ہے سول میں, آرکیٹیکچر میں, تو اچھی جاب مل جاتی ہے. لیکن آپ کی تعلیم نہیں ہے, لیکن آپ کو کوئی بھی ہنر آتا ہے, آپ کو ویلڈنگ کا کام آتا ہے, آپ کو کارپینٹر کا کام آتا ہے, دروازے کھڑکیاں بنانے آتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کو کلر کرنے کا کام آتا ہے, ماربل ٹائل لگانے کا کام آتا ہے, یا پھر آپ کو کوئی بھی کچن رینوویشن کا کام آتا ہے, شٹرنگ کا کوئی بھی کام آتا ہے, آپ کو اچھی جاب مل جاتی ہے. دوستوں, دونوں کنٹریز ہیں جن کے لنک سے ڈسکرپشن میں, یہاں پہ آپ جائیں, ادھر آن لائن اپلائی کریں. دونوں کنٹریز میں اگر آپ چلے جاتے ہو تو آپ کی اور آپ کی فیملی کی زندگی بدل جاتی ہے. انفارمیٹیو لگی تو لائک کریں, شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کریں. امپورٹنٹ لنک نیچے ڈسکرپشن میں. تھینک یو.